अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मैं हूं निसार हैदर और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल डिस्कवर मोर। आज कंटिन्यू करेंगे माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल को और माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का एक यूजफुल फंक्शन मैं आपके साथ शेयर करूंगा। आइए चलते हैं स्क्रीन पर। दोस्तों, आज की वीडियो में माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के कुछ यूजफुल फंक्शन आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। काफ़ी सारे काम हम मुख्तलिफ फंक्शंस को मिलाकर कर सकते हैं और मुख्तलिफ फंक्शंस का अल्टरनेट भी मौजूद होता है। यानी एक फंक्शन अगर कुछ काम करता है तो दूसरा फंक्शन उसी को कुछ बेहतर अंदाज में करता है। आइए स्क्रीन पर देखते हैं कि कॉलम ए में मैंने कुछ डाटा मेंशन किया हुआ है जिसमें सीरियल नंबर और यूजर नेम एक साथ इकट्ठे मर्ज हुए हैं, मिक्स हुए हैं। अब ये तो आपको पता है कि टेक्स्ट टू कॉलम की ऑलरेडी मैं एक वीडियो शेयर कर चुका हूँ कि टेक्स्ट टू कॉलम के जरिए आप इस डाटा को स्प्लिट कर सकते हैं, लेकिन आपने अगर इसी चीज़ को फंक्शन के ज़रिए, फार्मूलाज के ज़रिए सेपरेट करना हो तो वो किस तरीके से कर सकते हैं। इसके लिए पहले मैं दो फंक्शन इस्तेमाल करके दिखाऊंगा जिसमें ये डाटा कट करके हम दिखाएंगे, लेकिन उसके बाद फिर तीसरा फंक्शन जो है मैं उससे भी ज़्यादा मुफीद और एक यूज़फुल तरीका आपके साथ शेयर करूंगा कि वो तीसरा मेथड, वो तीसरा फंक्शन कौन सा है। तो पहला मेथड या पहला फंक्शन जो हम इस्तेमाल करते हैं वो है लेफ्ट। अगर आप left की कमांड देखते हैं तो इसके ज़रिए हम ये डाटा कट कर सकते हैं, इसको कट करके ला सकते हैं। अगर आप स्क्रीन पर देखें तो सबसे पहले आपको सीरियल नंबर नज़र आएगा। अब ये सीरियल नंबर 1 से लेकर 10 तक है, लेकिन इसमें सबसे एक मुश्तरक बात यह है कि 0 के साथ ये नंबर मेंशन है, यानी डबल डिजिट में आ रहे हैं सारे नंबर, और उन सब के बाद ये डैश का जो वर्ड है या लेटर है वो मेंशन है। इसको हम नंबर को अगर कट करना चाहें तो लेफ्ट के जरिए हम कट करेंगे, इज इक्वल टू लेफ्ट लिखेंगे, ब्रैकेट शुरू करेंगे। अब फिर हमें सिस्टम कहता है कि जी कौन सा डाटा आपने सेलेक्ट करना है। वो डाटा सेलेक्ट करने के बाद फिर कॉमा लिखकर हम ये बताएंगे कि कितने डिजिट या कितने फिगर उसने काट कर या डिस्प्ले करा के दिखाने हैं। तो हमें यहाँ क्योंकि सिर्फ नंबर चाहिए तो हम 2 नंबर लिखेंगे, उसके बाद ब्रैकेट क्लोज कर देंगे। ब्रैकेट क्लोज करने के बाद अब मैं फार्मूले को, उस फंक्शन को नीचे अप्लाई कर देता हूँ। तो आप ये देखेंगे कि वो सारे सीरियल नंबर कट होकर अगले कॉलम में आ चुके हैं, यानी वहाँ से सिर्फ डिस्प्ले करा के हमें नेक्स्ट कॉलम में दिखा रहा है। यहाँ अगर मैं 2 की जगह 3 लिख दूं तो वो डैश भी इसके साथ इंक्लूड हो जाता है, लेकिन हमें यहाँ डैश इंक्लूड नहीं करना, सिर्फ नंबर देखना है। लेकिन अब यहाँ हमारा मसला हल नहीं होता अगर हम यहाँ इसको नाम को भी डिस्प्ले कराना चाहें। अब सारे सेल्स में इस डैश के बाद नेम मेंशन है। अगर मैं इस नेम को ज़्यादा कर देता हूँ, यानी इस मिकदार को ज़्यादा कर देता हूँ, तो इसमें नंबर और नेम फिर एक साथ आ जाएगा, जो कि हमारी रिक्वायरमेंट नहीं है। अब हमें चाहिए नेम को सेपरेट दिखाना है, तो इसके लिए हम राइट की कमांड यूज़ कर सकते हैं। राइट का इसी तरीके से फंक्शन हम यूज़ करेंगे, इज इक्वल टू राइट और फिर ब्रैकेट लिखकर अब हमने डाटा को सिलेक्ट करना है। डाटा को सिलेक्ट करने के बाद कॉमा लिखकर फिर अब हमने बताना है उसे कि कितने फिगर्स को काट कर, यानी कौन से नाम को काट कर कौन से टेक्स्ट को इधर दिखाए। तो हमें कौन सा टेक्स्ट दिखाए, अब आप यहाँ देख सकते हैं, अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये जो टेक्स्ट है ये 5-5 लेटर्स पर मुश्तमिल है और दरमियान में एक स्पेस है। इसका मतलब है 11 जो लेटर्स हैं वो हमें काट कर दिखाए। ब्रैकेट क्लोज करने पर उसने नाम को काट कर दिखा दिया। लेकिन इस फंक्शन से, इस कमांड से भी हमारा मतलब हल नहीं होता, हमारा जो मकसद है वो हल नहीं होता। इसको अगर मैं नीचे डिस्प्ले कराता हूँ तो अब आप ये देखें कि कुछ के साथ फिर वही नंबर आ रहा है, क्योंकि वो सारे जो लेटर्स हैं या सारे नेम हैं एक जितने हरूफ पर मुश्तमिल नहीं है। तो ये क्योंकि हमारी रिक्वायरमेंट नहीं है इस तरीके से, हमें तो सेपरेट नेम चाहिए, तो ये हमारा जो फंक्शन है यहाँ अप्लाई नहीं हो सकता। ये किसी और जगह हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन यहाँ हम लेफ्ट और राइट को नहीं इस्तेमाल कर सकते। अब मैं यहाँ आपके सामने एक तीसरा फंक्शन यूज करने जा रहा हूँ और वो फंक्शन है मिड का। MID मिड जो फंक्शन है, इसके जरिए आप अपने डाटा को कट करके, क्रॉप करके ला सकते हैं। इज इक्वल टू मिड हम लिखते हैं, ब्रैकेट शुरू करते हैं। अब सबसे पहले हमने टेक्स्ट सेलेक्ट कर लेना है। टेक्स्ट सेलेक्ट करने के बाद हमने ये बताना है कि जो डाटा की कटिंग है वो स्टार्ट कहाँ से करे, स्टार्ट नंबर और फिर नंबर ऑफ कैरेक्टर्स हमने बताने होते हैं। कॉमा लेकर
ہم بتاتے ہیں کہ 4 نمبر جو کریکٹر ہے وہاں سے ہماری کٹنگ شروع کرے. اس کی وجہ یہ ہے کہ 3 نمبر جو ہے وہ نیم سے پہلے ہمیں نہیں ریکوائرڈ, اور اگر ہمیں نیم سے پہلے یہاں دکھانے ہیں, جیسے کہ میں نے یہاں سیریل نمبر دکھانا ہے صرف, تو پھر ہم 1 سے شروع کریں گے. اب 1 کے بعد یہ نمبر کیونکہ 2 ڈیجٹ میں ہے تو ہم 2 لکھ کر بریکٹ کلوز کر دیں گے. اب کیا ہوگا کہ وہ سارے نمبر آ گئے اسی طریقے سے جو ہم نے لیفٹ کی کمانڈ سے حاصل کیے تھے, لیکن اب نیکسٹ کالم میں ہم کیا کرنے جا رہے ہیں کہ نام کو پک کرانے جا رہے ہیں. mid ہم نے لکھا, بریکٹ شروع کیا, بریکٹ شروع کر کے ٹیکسٹ سلیکٹ کیا, ٹیکسٹ سلیکٹ کرنے کے بعد ہم نے کوما لکھ کر اب اسٹارٹ کہاں سے کرنا ہے, 4 نمبر کریکٹر سے کرنا ہے. 4 نمبر لکھ کر پھر ہم نے کوما لکھا. اب ہمیں کیونکہ فی الحال پتہ نہیں ہے کہ اگلا جو ٹیکسٹ ہے وہ کتنے لیٹرز پر مشتمل ہے, تو ایک فرضی زیوم کر لیتے ہیں کہ یہ جو لیٹرز ہیں میکسیمم 25 لیٹرز پر مشتمل ہو سکتے ہیں, 25 حروف پر نام مشتمل ہو سکتا ہے. یہ ایک ازیوم کر رہے ہیں, لیکن اس کے بعد ایک میں اور آپ کو طریقہ بتاؤں گا جس کے ذریعے ہم اس کو چیک کر سکتے ہیں. بریکٹ کلوز کریں اور انٹر کر دیں. اب آپ دیکھیں گے کہ سب جو نام ہے ایگزیکٹلی صرف نام ہی کٹ ہو کر آپ کے کالم میں آ چکے ہیں. اس کے ساتھ کوئی ڈیش نہیں آ رہا, اس کے ساتھ کوئی کریکٹر نہیں آ رہا, اس کے ساتھ کوئی نومیریکل نمبر نہیں آ رہا. اس کا مطلب ہے کہ آپ کا جو نام ہے وہ ایگزیکٹلی کٹ ہو کر ڈسپلے ہو رہا ہے دوسرے کالم میں. اب آپ کو اسی کی میں ایک اور ایگزامپل دکھانے جا رہا ہوں کہ جہاں یہ جو نمبر ہے وہ شروع میں نہ ہو بلکہ نام کے آخر میں لکھا ہوا ہو. اسکرین پر موجود ڈیٹا میں نام پہلے مینشن ہے اور اس کے بعد ڈیش کے بعد اس کے سیریل نمبر مینشن ہے. تو یہاں جو فنکشن اپلائی کریں گے وہ ہے سرچ کا. سب سے پہلے ہم سرچ کریں گے یعنی تلاش کریں گے کس چیز کو. ہم نے تلاش کرنا ہے ڈیش کو, کہ اس سارے جو لیٹرز ہیں, سارے جو نام ہیں, اس میں ڈیش لازمی ہمیں نظر آ رہا ہے. تو ڈیش کو فائنڈ کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ ڈیش لکھیں گے ڈبل کوما میں, اس کے بعد ٹیکسٹ کو سلیکٹ کر لیں گے. ٹیکسٹ کو سلیکٹ کرنے کے بعد ہم نے بتانا ہے کہ اسٹارٹ سے ہی تلاش شروع کر دے. انٹر کرنے پر سسٹم ہمیں بتا رہا ہے کہ ڈیش جو ہے وہ کتنے نمبر لیٹرز کے بعد موجود ہے. اب یہاں ہم وہی مڈ کا فنکشن اپلائی کریں گے اور اس کو اس سرچ کے ساتھ ملا کر یوز کریں گے. ہم نے کون سا ٹیکسٹ سلیکٹ کرنا ہے, اس ڈیٹا کو سلیکٹ کرنا ہے, کہاں سے نمبر شروع کرے, فرسٹ سے شروع کرے, لیکن کتنے نمبر کاٹے. ہم نے یہ بتانا ہے اسے کہ اتنے نمبر کاٹ کر, یعنی جو ڈیش تلاش کیا تھا اس نے 12 لیٹرز پر مشتمل تھا, لیکن اس میں سے ایک مائنس کر دے, یعنی ڈیش کا اپنا جو لیٹر ہے وہ مائنس کر دے. اب ہم نے بریکٹ کو کلوز کر دیا. اب جب میں اس فنکشن کو نیچے اپلائی کرتا ہوں تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں جو ہے وہ صرف نام اپیئر ہو گیا. بہت ہی آسانی سے ہم نے نام کو کٹ کر کے سیپریٹلی دکھا لیا سرچ کے ذریعے, سرچ کے ساتھ مکس کر کے اس مڈ کی کمانڈ کو MID کے فنکشن کو یوز کیا. ڈاٹا کو کراپ کرنے کے لیے اس سے بھی زیادہ لیٹسٹ اور ایڈوانس فنکشن ویڈیو شیپ میں میرے چینل پر موجود ہے جو کہ ٹیکسٹ بیفور اور ٹیکسٹ آفٹر کہلاتا ہے. آپ چینل پر جا کر اس ویڈیو کو بغور دیکھیں اور اپنی معلومات میں اضافہ کر سکتے ہیں. دوستو ویڈیو آپ نے دیکھی, یقیناً آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا. مزید معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کے نشان پہ کلک کریں تاکہ تمام انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک پہنچی رہیں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.